असलु नाज़रीन, प्रोग्राम जवाब खपे संगत मां है इम्तियाज़ मीर। अरशद शरीफ के हवाले से अरशद शरीफ के जो कत्ल किया उन के हवाले से मुख्तलिफ़ अफ़वाहूं सोशल मीडिया सब शयुनि ते इदारनि के सरबराह के जो वॾो अफ़सोसनाक है। DG ISP बाबर इफ्तिखार साहब भी चयो, DG साहब भी चयो त गवर्नमेंट कमीशन ठाहे उन सां गॾु उहे माण्हू भी जेके इदारनि ते इल्ज़ाम लगाइनि था उन ते भी इहा कमीशन हुजणु खपे, उन्हनि जी भी ख़बर हुजणु खपे। उन सां गॾु हिकु त उहो भी मालूम कयो वञे त जंहिं माण्हुनि अरशद शरीफ के ॿाहिरि मोकिलियो मजबूर कियो, इमरान ख़ान इहो तस्लीम कियो आहे त मां अरशद शरीफ के चयुमि त उहो ॿाहिरि वञे ऐं उहो ॿाहिरि वियो। ये सभु शयूं जेके आहिनि असांजो इदारो पाक आर्मी असां सभु उन सां गॾु आहियूं। अज़ीम फ़ौज आहे, सॼी आवाम पब्लिक उन सां गॾु आहे ऐं उन जे चीफ सां गॾु आहे। हीअ अज़ीम फ़ौज आहे, तमामु वॾी क़ुर्बानी आहे। टेररिज़म जे हवाले सां पॉलिटिकल सियासी जमातुनि जी क़ुर्बानी आहे, उहा भी पंहिंजी जॻह ते आहे। फ़ौज हिकिड़ो तव्हांजो जेको आहे हिकिड़ो फ्रंट ते हूंदी आहे और तव्हांजी दिफ़ा कंदी आहे पंहिंजे मुल्क जी, पंहिंजी आवाम जी, पंहिंजी पब्लिक जी, पंहिंजी धरती जी। असां उन फ़ौज सां गॾु आहियूं। मूंखे टेलीफोन ते ज्वाइन कियो आहे साबिक़ गवर्नर सिंध हैं जनरल रिटायर मोइनुद्दीन हैदर साहब मेरे साथ हैं। जनरल साहब मैं आपको वेलकम करता हूँ अपने शो में। जी शुक्रिया सर। बड़ा अफसोसनाक, बड़ा यानी कि बहुत ही गम, जिस तरह अरशद शरीफ साहब को बाहर शहीद किया गया, कत्ल किया गया कीनिया के अंदर, और उसके बाद हमारे अजीम इदारे को, हमारे अजीम इदारे के सरबराहान को जिस तरह तनकीद किया गया वो नाकाबिले कबूल है। आज DG ISPR ने गवर्नमेंट से कहा कि इसके ऊपर एक कमीशन बनना चाहिए और इसमें यह भी हो जो इल्ज़ामात लगाएं उसके खिलाफ भी बनना चाहिए और उसके खिलाफ भी कार्रवाई होनी चाहिए कि किसने उसको मजबूर किया कि वो बाहर जाएं। इमरान खान ने तस्लीम किया कि मैंने उसको कहा था कि आप बाहर चले जाएं। क्या कहेंगे सर? जी मुझे नहीं पता कि इमरान खान साहब ने आज तक कोई बयान दिया है। सर दिया है, और जाहिर है कि किसी को अपनी जान की परवाह हो या उसका ख्याल हो उसकी जान खतरे में है तो वो बात जब मुल्क छोड़ के चला जाता है। अगर कोई ख्याल करता है कि मेरी जान को खतरा है तो उसने ये फैसला खुद भी किया होगा। सही। और अगर इमरान खान साहब इसको कह रहे हो तो वो जाहिर है आदमी जो खतरे को भांपता है या पहचानता है तो अपना फैसला खुद करता है इस बारे में। उसके बीवी बच्चे होते हैं या खानदान होता है, उसको छोड़ना आसान तो नहीं होता। सही सही। सर एक तो ये चीज़, दूसरी चीज़ सर FATF से निकलना ये एक बड़ा बेहतर कदम है। आपको क्यों पता है कि हमारी मैशियत के लिए, हमारे कारोबार के लिए, क्या कहेंगे सर? जी हाँ, बहुत खुशाइन खबर है। और दूसरी बात है कि FATF ने हम पर जो बहुत सारे हमको लंबी लिस्ट दी थी कि आप अपने जो बैंक के अकाउंट्स हैं या मनी लॉन्ड्रिंग का सिलसिला है या बहुत से लोग जो पैसे इधर से उधर भेजते हैं मुख्तलिफ हुंडियों के जरिए से, हवाले के जरिए से, तो इस पैसे का मिसयूज हो सकता है, ये टेररिज्म में इस्तेमाल हो सकता है। तो FATF की बहुत सी पाबंदियां से हमारे बैंकों ने और हमारे लोगों ने फायदा भी उठाया है और हमने अपने बहुत से प्रोसीजर जो है उनको सीधा किया है और दुनिया को मुतमईन किया है कि हमारा सिस्टम में से जो इस किस्म की आपने खराबी की निशानदेही की थी उन पर हमने काबू पा लिया है और हमने एक अच्छा निजाम कायम कर दिया है। तो FATF की सख्ती से पाकिस्तान को इन द लॉन्ग रन फायदा भी पहुंचा है। और खुशाइन बात यह है कि हमारी इन तमाम काविशों को उन्होंने बिलाखिर कबूल किया, सराहा और FATF से पाकिस्तान निकल आया, जिससे हमें उम्मीद है कि हमारी माशी हालत को बेहतर बनाने में आसानी पैदा होगी। सर मैशियत के लिए तो आसानी पैदा होगी, सियासत किस तरह इस्तेकाम आया? आपको खुद पता है दूसरी एक तरफ इलेक्शन कमीशन का फैसला था इमरान खान के हवाले से, मुल्क के अंदर आपको सियासत का पता है, अर्ली इलेक्शन हो, लॉन्ग मार्च हो, फिर आसमां जहांगीर का जो प्रोग्राम हो उसकी याद में उसमें जो तकारीर की हैं वो भी आपके सामने, क्या कहेंगे? जी हाँ, मुल्क में काफी हद तक मेरे ख्याल में एक किस्म का इंतशार फैला हुआ है और बहुत सी नेगेटिव बातें हो रही हैं और लोग जो है वो बहुत ज्यादा क्रिटिकल भी हो रहे हैं बहुत सी चीजों के बारे में, बहुत सी गैर मुसद्दिक़ा बातें भी कही जा रही है। तो मेरे ख्याल से इस पर सोच विचार की जरूरत है और हमको अपना जो पॉलिटिकल टेम्परेचर है उसको नीचे लाना चाहिए, अखलाकियात की तरह वापस आना चाहिए
اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو کہہ رہے ہیں کہ ہم لانگ مارچ کر دیں گے، اس کا مقصد کیا ہے؟ اگر اس کا مقصد الیکشنز کرانا ہے جلدی، تو وہ تو بتا دیا گیا ہے کہ فی الحال خلاف کی صورتحال ہے اور اس وقت فوراً جو ہے الیکشن جلدی ممکن نہیں ہے، اپنے وقت پہ کر دیے جائیں گے. تو میرے خیال سے سب کو چاہیے کہ اپنی پارٹیوں کی تنظیم کریں، صحیح. کوئی اچھا لاہ عمل جو ہے قوم کے سامنے پیش کریں، معیشت کو ٹھیک کرنے کا اور ملک کے ایجوکیشن کے نظام کو ٹھیک کرنے کا اور سوشل کانٹیکٹ جو ہمارا ہے وہ اس کو ٹھیک کرنے کا، اس پر توجہ دیں میرے خیال سے. اور یہ پولرائزیشن ختم ہونا چاہیے، کوئی ڈائلاگ کا ماحول پیدا ہونا چاہیے. جنرل صاحب آپ کو خود پتہ ہے کہ ٹھیک ہے جمہوریت کے اندر جلسہ کیا جاتا ہے، لانگ مارچ کی جاتی ہے، لیکن یہ کہاں کی سیاست ہے، جمہوریت ہے، کہاں کا قانون ہے کہ کہیں آپ بیٹھ جائیں اور آپ ایک وارننگ دیتے رہیں کہ ہم جب تک نہیں اٹھیں گے جب تک یہ حکومت ختم نہیں ہوگی. اس طرح تو جمہوریت میں نہیں ہوتا، اس طرح تو پاکستان کا آئین اجازت نہیں دیتا. جی ہاں، میں آپ سے متفق ہوں. میرے خیال سے جو بھی صورتحال ہے، بہرحال ایک حکومت ہے اور اس کو کسی غیر قانونی طریقے سے یا پریشر سے یا اس کو مفلوج کر کے راستے بلاک کر کے کاروبار زندگی کو روکنا نہیں چاہیے. پہلے ہی معیشت بہت، جو آپ کو پتہ ہے، حالات خراب ہیں اور سیلاب کی وجہ سے بہت نقصان ہوا ہے کپاس کا. ابھی گندم کا بوائی کا موقع ہے، اس موقع پہ اور زیادہ کنفیوژن نہیں کریٹ کرنی چاہیے. جنرل صاحب آخری سوال میں آپ سے کروں گا، بڑا اہم سوال ہے، پاکستان کی تاریخ آپ کے سامنے ہے اور آپ اس ملک کے اندر آپ نے بڑی خدمت کی ہے. یہ ہمارے اوپر فرض بنتا ہے کہ اپنے اداروں کے لیے آپ ان خوش نصیبوں میں ہیں جو پاک آرمی میں رہیں. ایک عظیم فوج ہے ہماری. فوج کے سپہ سالار نے یہ کلیئر کہا ہے، سب کے سامنے کہا ہے کہ میں اپنے ٹائم پہ 4-5 ہفتے جس طرح گزر جائیں گے میں ریٹائرمنٹ ہو کے جاؤں گا. اور دوسری بات ہے کہ فوج کا اب سیاست سے مداخلت نہیں ہوگی، فوج سیاست میں کوئی مداخلت. یہ تو اچھی چیز ہے جنرل صاحب، اس کو تو ہم سب اپریشیٹ کریں، ہم سپورٹ کریں کہ فوج یہ چاہ رہی ہے کہ ہم سیاست میں نہیں ہوں گے. جی ہاں، یہ بہت اچھا بیان ہے، بہت پازیٹیو بیان ہے. اور پہلے بھی انہوں نے ڈی جے ایس پی آر کے تھرو اور پہلے بھی یہ بات اپنی کہی تھی. اب خود اپنی زبان سے انہوں نے یہ بات کہہ دی ہے کہ وہ 5 ہفتے بعد نومبر کے آخر میں ریٹائر ہو جائیں گے. اور فوج وہ کہتے ہیں سیاست سے دور رہنا چاہتی ہے. تو اس سے ہمارے سیاستدانوں پر بہت بھاری ذمہ داری اب عائد ہو جاتی ہے کہ وہ اداروں کی طرف نہ دیکھیں، وہ ان سے مدد نہ چاہیں، نہ نیگیٹو نہ پازیٹیو کسی قسم کی، اور اپنا ہاؤس ان آرڈر کریں اور اپنے جو ہے سیاست کو اور جو ہے جمہوریت کو معروف طریقوں سے چلائیں، اپنے منشور لوگوں کے سامنے پیش کریں، ان کو کام کر کے دکھائیں. بڑی مہربانی محترم جناب جنرل ریٹائر معین الدین حیدر صاحب سابق گورنر سن ان کا پوائنٹ آف ویو جو پوائنٹ آف ویو تھا ڈٹھو تو فوج جی طرف ڈسن کھپے، ادارن جی طرف ڈسن تھے کہ پازیٹیو نیگیٹو مدد جے لائے ونی ہاؤس کے ان آرڈر کیو ونی، بہتر کیو ونی، ادارہ مضبوط کیا ونی، ان کے تحت عوام جی طرف ڈٹھو ونی، سیاست بہتر کئی ونی، اپنی پارٹن کے سب کوئی آرگنائز کرے، بہتر کرے. اگی الیکشن جی ٹائم تے تھی ان کے لائے تیاری کرے. نہ بریک جو ٹائم تھا بریک کھاں پتہ